पंजाबी में मेरी अम्मी को कर देती है, भैन इन्हों दे तेरा पुत्र अल्लाह नूं प्यारा हो जाए तो चंगा है। ਇਹਦਾ ਕੀ ਬਣੇਗਾ? ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਦਾ ਕੌਣ ਸਹਾਰਾ ਬਣੇਗਾ? चल्ला मेरा जी ढोला है, चल्ला मेरा जी ढोला, कबूतर लाई बाजी, असां किथे टुर जाइए नहीं साडे उत्ते कोई राजी, असां किथे टुर जाइए नहीं साडे उत्ते कोई राजी। एक आखिरी जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान अनस कुंदर, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। नाज़रीन, आज एक मोटिवेशनल कहानी है, हमारे साथ मौजूद होंगे डॉक्टर इफ्तिखार अहमद सुलैरी, जिनकी एक बहुत बड़ी कहानी है। नाज़रीन, ये स्पेशल पर्सन है, लेकिन अगर इनकी तालीम के हवाले से बात की जाए तो 10 से ज़ायद इन्होंने MA कर रखे हैं। नाज़रीन, आज से पहले आपने देखा होगा किसी ने 2 MA पास किए या मैक्सिमम 3। ये पहली दफ़ा जो है पाकिस्तान के अंदर जो स्टोरी सामने आई है डॉक्टर साहब की कि इन्होंने 10 MA पास कर रखे हैं और स्पेशल पर्सन है। इन्होंने मेहनत की ज़िंदगी के अंदर और माशाल्लाह इस वक्त GC यूनिवर्सिटी के अंदर जो है लेक्चर देते हैं, वहाँ पे अपनी ड्यूटी से अंजाम देते हैं। तो इन्होंने अपने हालात से लड़ के तालीम हासिल की और आज कामयाबी हासिल की और जिसके ऊपर पूरा पाकिस्तान जो है फ़ख्र करता है। तो इनसे बात करेंगे। सर, ये बताएं कि आज तक तो हमने ये नहीं सुना, मैंने ये पहली दफ़ा सुना है कि किसी बंदे ने 10 MA कर रखे हैं। तो आप स्पेशल पर्सन भी थे, तो ये किस तरह मुमकिन कर लिया आपने? देखें, कोई भी काम करने के लिए हिम्मत करनी पड़ती है। अगर इंसान हिम्मत करे तो मेरा ख्याल है सब कुछ कर सकता है। मैं चूँकि स्पेशल पर्सन था तो लोगों का ख्याल था कि ये बिल्कुल नाकारा है, ये कुछ नहीं कर सकता। तो मैंने उसको लोगों को साबित करके दिखाया कि मैं जो चलने वाले हैं उनसे बहुत बेहतर हूँ। अच्छा, लोग तो ये भी कहते होंगे कि यार ये एक नकारा है और ये लगता है इनकी कोई गलती थी जिसकी वजह से ये पैदा हो गए। तो आपने तो इस चीज़ को आपने मुकम्मल तौर पर गलत साबित कर दी है। GC यूनिवर्सिटी के अंदर आप प्रोफेसर हैं, एक बहुत बड़ा नाम यूनिवर्सिटी का। मैं छोटा सा था तो अभी प्राइमरी स्कूल में पढ़ता था, तो मुझे याद है कुछ मैं चूँकि मेरा ताल्लुक देहात से है, मैं ज़िला सियालकोट के एक देहात मिनी सुलैरियाँ से मेरा ताल्लुक है। तो कुछ ख़वातीन आया करती थी मेरी अम्मी के पास, तो पंजाबी में मेरी अम्मी को कर देती है, भैन इन्हों दे तेरा पुत्र अल्लाह नूं प्यारा हो जाए तो चंगा है। ਇਹਦਾ ਕੀ ਬਣੇਗਾ? जिन्नी देर तू जिंदा है ये ठीक है, उस तो बाद ਇਹਦਾ कौन सहारा बनेगा? तो वो जो बातें थी वो मुझे बहुत तकलीफ़ देती थी। तो मैंने ज़हन बनाया था कि मैं इंशाअल्लाह ज़रूर कुछ करूँगा। फिर मैंने तालीम को बतौर हथियार इस्तेमाल किया, मैट्रिक किया, FA किया, BA किया, MA किया। मुझे रोज़गार मिल गया, मैंने ट्यूशन सेंटर खोल लिया। उसके बाद मैंने प्राइवेट स्कूल बना लिया, मेरी अच्छी खासी अर्निंग हो गई। सर, ये बताइए कि आपने किस किस डिग्री का किस मजमून में आपने कर रखा? जी, चूँकि मेरा महबूब जो सब्जेक्ट है वो तो पंजाबी है, पंजाबी में हूँ, MA उर्दू हूँ, MA इंग्लिश हूँ, MA सियासत, MA तारीख़, MA पाक स्टडीज़, MOL टीचर एजुकेशन, स्पेशल एजुकेशन, MA इस्लामियात भी हूँ। और इसके अलावा मैंने TEFL में PhD डिप्लोमा भी कर रखा है और PhD पंजाबी हूँ। तो सर, ये बताएं कि इस सारे मामले के अंदर तालीम हासिल करने के लिए आपको किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा? मुश्किलात मैं समझता हूँ कि जितनी मुश्किलात एक आम बंदे को दरपेश होती हैं उससे ज़्यादा मुझे करना पड़ा। लेकिन मैंने मुश्किलात को मुश्किलात समझा ही नहीं। मैंने एक मंजिल पे पहुँचना था, मैंने एक तयन कर लिया था कि ये मेरा टारगेट है, इसलिए मैं लगा रहा। मुश्किलात आती रहीं, रास्ते में बहुत कुछ आता रहा, लेकिन मैंने परवाह नहीं की। अच्छा, माली तौर पे भी मुश्किलात आई? नहीं, माली तौर पे अल्हम्दुलिल्लाह मैं कोई लैंडलॉर्ड तो नहीं हूँ, लेकिन मैं एक किसान का बेटा हूँ। तो मेरे एक मिडिल क्लास से मेरा ताल्लुक है, रोज़ी रोटी मेरी पूरी होती थी, मेरे वालिदैन की तरफ से मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं था। अच्छा, कभी ऐसा कोई वाक़या पेश आया हो जब आपने पूरी रात बैठ के पढ़ा हो? पूरी रात खैर बैठ के पढ़ने की नौबत नहीं आई, लेकिन मैं शुरू से ही 5 से लेकर 10 घंटे तक भी मैंने पढ़ा एक दिन में, इम्तहान के दौरान कुछ अच्छे नंबर लेने के लिए। अरे सर, ये बताएंगे जब आप CV जमा करवाने के लिए जाते थे तो जब वो देखते थे कि यहाँ पे लाइन लगी है तो क्या आगे से रिमार्क्स होते हैं लोगों के?
اصل میں نے فرسٹ ٹائم 2012 میں لیکچرر کے لیے اپلائی کیا تھا. اس سے پہلے میں ایک پرائیویٹ اسکول چلا رہا تھا. ابھی میرا اسکول ہے الفضل سلیری اسکول. اب چونکہ وہ اسکول میری مسز رن کر رہی ہیں تو مجھے ضرورت نہیں پڑی تھی. پھر 2012 میں نے لیکچرر کے لیے اپلائی کیا اور اللہ کا کرم ہے کہ فرسٹ ٹائم ہی میری سلیکشن ہو گئی تھی. اچھا بتائیں اس وقت آپ کتنا فخر محسوس کرتے ہیں کہ جی سی یونیورسٹی کے اندر آپ پروفیسر ہیں؟ جی اللہ تعالیٰ کا بڑا خاص کرم ہے. میں تو اس قابل نہیں ہوں, تو اس مالک کا میں بڑا شکر گزار ہوں کہ میں ایک جی سی یو جیسے ایک عظیم درسگاہ میں پڑھا رہا ہوں. اس مالک کا بڑا خاص کرم ہے. میں تو بہت نالائق سا آدمی ہوں. ارے سر یہ بتائیں کہ اس سارے خد و خال کے اندر کون سی ایسی چیز آپ کی موٹیویشن بنی جس کے بعد آپ کامیابیاں حاصل کرتے رہے؟ اصل میں نا شروع میں جب میں نے بتایا بچہ تھا, میری برتھ پہ میرے دادا جان چونکہ چیئرمین تھے, تو میرے والدین بتاتے ہیں کہ میرے دادا جان تاحیات چیئرمین رہے. جب تک جیتے رہے انہوں کو کسی نے نہیں ہرایا. وہ چیئرمین تھے اور میرے دادا جان ان پڑھ تھے. وہ چاہتے تھے کہ میرے پوتے آگے پڑھیں. میری پیدائش پہ انہوں نے بڑی خوشی منائی اور کہا کہ میرا یہ پوتا بڑا ہو کر جنرل بنے گا, آرمی میں جائے گا. اس لیے انہوں نے مجھے ٹکا خان کہا کرتے تھے. تو جب میں تھوڑا سا بڑا ہوا, پرائمری اسکول میں گیا, تب بھی میں نے اتنا محسوس نہیں کیا. جب میں مڈل اسکول میں گیا تو وہاں ٹیچرز کہتے تھے مجھے جنرل صاحب کہتے تھے, تو میں مائنڈ کرتا تھا. پھر میں نے والدین سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ کوئی ایسی بری بات نہیں ہے. آپ کے دادا جان جو ہیں جنرل ٹکا خان کو پسند کرتے تھے اور وہ چاہتے تھے کہ میرا پوتا جب پڑھ لے کے کوئی بڑا آدمی بنے. سو پھر میں نے سوچا کہ میں کوئی نمایاں کام کروں گا. یہ ایک تھی وجہ جس نے مجھے 10 MA کرنے پر مجبور کر دیا. سر یہ بتائیں کہ اس معاملے کے اندر سب سے زیادہ آپ کو سپورٹ کس نے کیا؟ یہ میرے 2 بڑے بھائی ہیں. دونوں بھائیوں نے میرے ساتھ بڑا تعاون کیا اور مجھے ٹکا خان سے افتخار احمد سلیری سے PhD ڈاکٹر بنانے میں جو سب سے بڑا کردار ہے وہ میرے والدین بیگم و چودھری فضل احمد سلیری کا ہے. سر یہ بتائیں کہ اسپیشل پرسن بھی ایک انسان ہوتا ہے, اس کی بھی زندگی کے اندر رہنے کا حق ہے, تو کبھی کیا آپ کو بھی محبت ہوئی؟ دیکھیں محبت تو ہر بندے کو ہوتی ہے, والدین سے بھی ہوتی ہے, بہن بھائیوں سے بھی ہوتی ہے. اب میری بیوی بچوں سے مجھے محبت ہے. ٹھیک ہے. اچھا کوئی پنجابی کا کوئی شعر عرض کر دیں؟ جی میں چونکہ پنجابی کا استاد بھی ہوں اور میں پنجابی میں مائیات لکھتا بھی ہوں, کہہ لیں کہ میں پنجابی مائیے کا شاعر بھی ہوں, تو وہ میں آپ کی خدمت میں اپنے لکھے کچھ مائیے آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. چلا میرا جی ڈولا, چلا میرا جی ڈولا, کوئی مرچاں کٹ دے او, جیوں دیاں نہ قدر کیتی مویا اترو چھٹ دے او, جیوں دیاں نہ قدر کیتی مویا اترو چھٹ دے او. چلا میرا جی ڈولا ہے, چلا میرا جی ڈھولا, کبوتر لائی بازی اساں کتھے ٹر جائیے, نہیں ساڈے اتے کوئی راضی, اساں کتھے ٹر جائیے, نہیں ساڈے اتے کوئی راضی. ایک آخری مائیا. چلا میرا جی ڈھولا, چلا میرا جی ڈھولا, سوہے لال ٹماٹر نے, تے جن مینوں ملنا ہووے شاد باغ کواٹر نے, تے جن مینوں ملنا ہووے شاد باغ کواٹر نے. ارے سر تھوڑے سے اشعار ہو جائیں پنجابی کے حوالے سے جو عشق مشوقی میں جو ہوتے ہیں اس کو. نہیں میں اس طرح کے شعر تو نہیں, ویسے میں آپ کو ویسے سلیم کاشر ہمارے پنجابی کے جدید شاعر تھے, ان کا 1-2 شعر میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. کھا گئیاں نہ کوٹھیاں کچیاں کراں دی سانج نوں, کھا گئیاں نہ کوٹھیاں کچیاں کراں دی سانج نوں, دل نہیں سینے دے وچ لوہے دا پرزا ہو گیا, ਧਰਤੀ ਛੱਡ ਕੇ ਆਸਮਾਨਾਂ ਤੇ ਪਹੁੰਚਣ ਲੱਗੇ ਲੋਕੀ, ਧਰਤੀ ਛੱਡ ਕੇ ਆਸਮਾਨਾਂ ਤੇ ਪਹੁੰਚਣ ਲੱਗੇ ਲੋਕੀ, ਹੁਣ ਕਿਹੜੇ ਮੂੰਹੋਂ ਆਖਣਗੇ ਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਛਾਵਾਂ.
جی ناظرین، آپ نے ان کی گفتگو سنی اور ساتھ ساتھ آپ نے پنجابی کے چند جو مائی ہیں وہ بھی سنے ہیں۔ ناظرین، یہ ایک موٹیویشن ہے کہ انہوں نے اس سارے مشکل حالات کے اندر اسپیشل پرسن ہونے کے باوجود 10 ایم اے کر رکھے ہیں اور اس وقت جی سی یونیورسٹی کے اندر پروفیسر ہیں۔ جی سی یونیورسٹی کے حوالے سے اگر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ وہ یونیورسٹی ہے جو آج سے 156 سال سے پہلے سے بنی تھی اور ایک بہت بڑا ادارہ ہے۔ یہاں پہ جو پڑھتے ہیں اور جو پڑھاتے ہیں بڑے قابل فخر ہوتے ہیں اور یہی پاکستان کا جو پازیٹیو فیس ہے، ریئل فیس ہے۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ خلجی بادشاہ کیمرہ مین کے ساتھ میں نیا پاکستان، اللہ حافظ۔